तुम हो पाकिस्तान। Ladies and gentlemen, this is the youth of Pakistan. शाह साहब आए और अपना अवार्ड वसूल करें प्राइम मिनिस्टर साहब से। सैयद करीम सज्जाद खैबर पख्तूनख्वा से इनका ताल्लुक है। 1 मिलियन 10 लाख रुपए की ये ग्रांट प्राइम मिनिस्टर साहब की जानिब से। हमारा अगला जो अवार्ड है वो जा रहा है ग्रीन प्लास्टिक को। ग्रीनर इनिशिएटिव मारिया कयूम साहिबा ने जीता है और हम बात कर रहे थे कि ये जेंडर जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मारिया कयूम अगर आप मौजूद हैं आप अपना अवार्ड ले सकती हैं। जी अगला हमारे पास अवार्ड है स्टार्टअप का नाम है मोटो वेस्ट और इसके टीम लीड है एहसन तारिक। इनका ताल्लुक सूबाई पंजाब से है। खातीन हज़रात मैं आपको बार बार ये याद दहानी कराता रहा हूं 250 फाइनलिस्ट थे उनके अंदर ये टॉप 10 विनर्स हैं। एक इंडिपेंडेंट जूरी वी हैव अपहेल्ड लाइक ऑलवेज हाईएस्ट स्टैंडर्ड ट्रांसपेरेंसी एंड इंटेग्रिटी। मोटो वेस्ट की टीम लीड है एहसन तारिक साहब। प्राइम मिनिस्टर साहब का ये विजन है यूथ को एम्पावर करना है। दिस इज द इन्वेस्टमेंट इन द फ्यूचर ऑफ पाकिस्तान। तू शाही है परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आसमां और भी है। शाहिद साहब ये अपना नाम अनाउंस करवाना चाह रहे थे। टीम लीड जो है वो कोई और है बट हमारे साथ जीशान शाहिद साहब मौजूद हैं टू रिसीव द अवार्ड ऑन बिहाफ ऑफ द स्टार्टअप। और ख्वातीन और हज़रात अगला अवार्ड अनाउंस करने में मुझे बेहद खुशी है बिकॉज ये बच्चा नास यूनिवर्सिटी का है जो कि हमारी यूनिवर्सिटी है और ये बहुत इर्द गिर्द बड़े चीजों में इन्वॉल्व रहा है और उसको पता भी चल गया कि उसका नाम लिया जा रहा है इन लाइट्स का। हमारे पास मोहम्मद अहमद अगला अवार्ड विनर है। आई एम वेरी हैप्पी फॉर यू एज आई एम फॉर द रेस्ट। लेकिन मैं यहाँ पे ऐड करूँ ये नास से जरूर है लेकिन अपने मैच के ऊपर ये जीते हैं बुनियादी तौर पे। उसके कठिन प्रोसेस के बाद ये है द क्रीम ऑफ द विनर्स, द क्रीम ऑफ द यूथ। और जैसे हम एंटरप्रेन्योरशिप की बात करते हैं अपॉर्चुनिटी आइडेंटिफिकेशन, अपॉर्चुनिटी सिलेक्शन, अपॉर्चुनिटी एग्जीक्यूशन और ये गवर्नमेंट की हैंड होल्डिंग के साथ ये अपॉर्चुनिटी एग्जीक्यूट होगी इंशाल्लाह। और अगले हमारे जो विनर हैं बिनते आहन। कैसा खूबसूरत नाम है बिनते आहन। स्टार्टअप का नाम है, टीम लीड है ज़ैनब बरोही। ये हमारे मुल्क का वो 52% और उस 52% की ये रिप्रेजेंटेशन। ये हमारी बेटियां मुल्क पाकिस्तान को आगे लेके चलेंगी प्राइम मिनिस्टर साहब के विजन के तहत इंशाल्लाह। आपकी भरपूर तालियों में इस कौम की इस बेटी के लिए बिनते आहन ज़ैनब बरोही। लेडीज एंड जेंटलमैन इनका ताल्लुक सूबाई सिंध से है। Ladies and gentlemen, now for our last winner of the top 10 awards, साद सिद्दीकी from Adversity। ये हमारे top 10 के विनर है। आइए और अपना अवार्ड ले। 1 मिलियन का अवार्ड हमारे सारे top 10 विनर्स को जा रहा है। वो हरफे राज के मुझको सिखा गया है जुनू, खुदा मुझे नफसे जिब्राइल दे तो कहूँ, सितारा क्या मेरी तकदीर की खबर देगा, वो खुद फराखी अफलाक में है खारो ज़बूं। ख़वातीन हज़रात ये इकबाल के शाहीन
without any further ado, it is my humble duty to be calling upon winners, all the winners. If you could join Prime Minister Saab for a group photograph. Ladies and gentlemen, these are the beaming faces. This is the future of Pakistan. All the winners from different parts of Pakistan. We have representation from Khyber Pakhtunkhwa, from Sindh, from Punjab, from Balochistan. Prime Minister Saab, along with these champion entrepreneurs of the future. Round of applause, ladies and gentlemen. ایک دفعہ پھر بھرپور تالیاں خواتین و حضرات. Without any further ado, it is my humble duty to be calling upon the chief guest of today's ceremony. He is the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan, Muhammad Shehbaz Sharif. Aapki bharpoor taaliyon mein khawaateen o hazrat, Wazir-e-Azam Islami Jamhuriyat Pakistan. Bismillahirrahmanirrahim. इंतहाई काबिल एहतराम वाइस चांसलर्स, प्रोफेसर्स, असातिज़ा कराम, ऑनरेबल मिनिस्टर्स, स्पेशल एडवाइजर्स और इस कौम के इंतहाई होनहार और इंतहाई ज़हीन कौम के बेटे और बेटियां, मेहमानान गिरामी, ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे लिए ये बहुत खुशी का दिन है कि यहाँ पे उन नौजवान बच्चों और बच्चियों से मुलाकात का मौका मिला जिन्होंने अपनी तालीम के दौरानिए में बड़ी मेहनत से मुख्तलिफ फील्ड्स में स्किल्स दिखाई, चाहे वो बायोडीजल है, चाहे वो आईटी सेक्टर है, मोटर बाइक है, या शाहराहों पर जो ट्रैफिक लाइट्स हैं उनके हवाले से और बेशुमार दूसरे शोबों में जो आपने अल्हम्दुलिल्लाह जो अपनी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिखाई है, मैं आपको और आपके वालिदैन को और आपके असातिज़ा को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि जिनकी वजह से आज पूरी कौम आप पे फ़ख्र करती है। बात 10 लाख रुपए के इनोवेशन अवार्ड की नहीं है, बात आपकी काबिलियत की है। और ये 10 लाख रुपए आज के ज़माने में जब बहुत इन्फ्लेशन है तो उसकी जो वैल्यू है वो माजी के मुकाबले में कम है, लेकिन मेरा ये ईमान है कि आपकी मेहनत के नतीजे में, आपकी काबिलियत के नतीजे में जब आप अमली मैदान में आएंगे, और अभी एक बच्चे ने मुझे बताया कि हम ऑलरेडी इंटरनेशनल मार्केट में हम अपने जो प्रोडक्ट्स जो हैं उनको हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और बहुत मुझे अच्छा लगा जब वो बच्चा बड़ी एतमाद के साथ ये बात कर रहा था। इसी तरीके से और हमारे इन बेटों बेटियों ने जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से उनका ताल्लुक़ है, तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है
وہ آپ کے بہت ہونہار ہاتھوں میں وہ انشاءاللہ محفوظ ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس کے لیے ہمیں آپ کے اوپر انویسٹمنٹ کرنی ہوگی اور بے پناہ انویسٹمنٹ کرنی ہوگی، جس کے لیے آپ حقدار ہیں، آپ کا یہ حق ہے۔ اور وہی قومیں آگے ترقی کرتی ہیں جن کی نوجوان نسل ان کے ہاتھوں میں ایک ہنر ہوتا ہے، جو کہ کسی بھی شعبے میں ان کے ہاتھ میں ڈگری ہوتی ہے، چاہے وہ آئی ٹی ہے، چاہے وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے، ایگریکلچر ہے، آٹو موبائل انڈسٹری ہے، ٹیکسٹائل ہے۔ میں ماضی میں بہت تفصیل میں جائے بغیر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب میں خادم پنجاب تھا تو ہم نے ایک پروگرام کا آغاز کیا، اور وہ تھا پنجاب سکلز ڈیولپمنٹ کمپنی۔ یہ پروگرام اس زمانے میں وہ ادارہ ڈیفٹ کہلاتا تھا، آج وہ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ پروگرام کسی اور نام سے ہے برطانیہ میں، اور پنجاب حکومت یہ 50% شیئر ہولڈر تھی۔ اور یہ جو بلینز آف روپیز جو ہم نے وہاں پر سپینڈ کیے، وہ برک اینڈ مارٹر میں نہیں تھے، بلڈنگیں نہیں بنائیں، مشینری نہیں خریدی، اساتذہ کو وہاں پر نہیں لے کے آئے، کیونکہ بلڈنگ بنانا، مشینری خریدنا، اس میں وقت لگتا ہے، اور اس میں اور بھی حکومتیں وہ انڈسٹری نہیں لگاتی۔ حکومتیں انڈسٹری لگانے کے لیے ایک کیٹلسٹ کا رول ادا کرتی ہیں، زراعت کو بڑھانے کے لیے فیسلٹیٹ کرتی ہیں، وہ ماحول پیدا کرتی ہیں، اور اس کے لیے وہ وسائل مہیا کرتی ہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ ہم نے پنجاب جو اسکل ڈیولپمنٹ کمپنی بنائی، اٹ واز ناٹ اباؤٹ برک اینڈ مارٹر۔ وہ ہم نے نوجوان بچوں اور بچیوں کے اوپر ہم نے انویسٹمنٹ کی، اور یہ جنوبی پنجاب سے پروگرام شروع ہوا۔ ہم نے کیا کیا کہ پاکستان کی پک آف دا پک کمپنیوں کو ہم نے سلیکٹ کیا، چاہے وہ ٹیکسٹائل میں، چاہے وہ ہوٹلرنگ میں ہے، چاہے وہ آٹو موبائل انڈسٹری میں ہے، یا وہ سلائی کڑھائی میں ہے، یا آئی ٹی میں ہے۔ ان کو ہم نے پک کیا، اور فی اسٹوڈنٹ 10,000 روپے ان کو ہم نے دیا، اور انہوں نے ان کو ٹرین کیا۔ نہ بلڈنگیں تھیں، نہ مشینری نے منگوانا پڑی، نہ کوئی کسٹمز میں کوئی پرابلم ہوا، نہ کوئی کرپشن ہوئی۔ ڈائریکٹ ہم ان کمپنیز کو ہم نے ہائر کیا، اور انہوں نے ہزاروں بچوں اور بچیوں کو ہم نے ان کو ٹرین کیا۔ اس کے بعد آپ جانتے ہیں کہ لیپ ٹاپس، پنجاب میں بھی ہم نے لاکھوں لیپ ٹاپس ہائی اچیورز کو، ٹوٹلی آن میرٹ، میں کہہ سکتا ہوں بلا خوف تردید کہ ایک بھی کسی کو بغیر میرٹ کے لیپ ٹاپ نہیں ملا، اور یہ پورے پاکستان میں لاکھوں لیپ ٹاپس تقسیم کیے گئے، چاہے وہ صوبہ پنجاب تھا، ہر صوبے کا ہم نے کوٹا رکھا، اور گلگت بلتستان اور کشمیر میں بھی۔ اور وہ لیپ ٹاپس جس کے حوالے سے بہت الزامات لگائے گئے اور الزامات کی تیر برسائے گئے، مجھے اس کی پرواہ نہیں تھی، اس لیے کہ میں بچوں کے ہاتھوں میں لیپ ٹاپ تھما رہا تھا، کلاشنکوف نہیں دے رہا تھا۔ اور اس سے پر آپ جانتے ہیں کہ کووڈ کا زمانہ آیا، تو کووڈ کے زمانے میں انہی لیپ ٹاپس نے ان بچوں کو تعلیم کا سلسلہ جاری رکھنے کا موقع مہیا کیا۔ انہی لیپ ٹاپس نے ان کو سیلف امپلائمنٹ دی، اور انہی لیپ ٹاپس نے ان کی جو ایجوکیشن تھی اس میں تعطل نہ پیدا کیا۔ اور آج پھر میاں نواز شریف نے اپنے دور میں فیڈرل گورنمنٹ میں لیپ ٹاپس تقسیم کیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ میرا اگر بس چلے تو اس قوم کے ہر ہونہار بچے کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہونا چاہیے، تاکہ وہ اعلیٰ تعلیم
اور بہترین آرٹیکلز اور کتابیں ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھ سکے اور بتائے کہ چین پاکستان کا کس طرح بہترین دوست بنا، اور بتائے کہ کس طرح سعودی عربیہ اور یو اے ای اور قطر پاکستان کے بہت قابل اعتبار دوست ہیں۔ اور آج میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ جبکہ پاکستان کو آج شدید مالی چیلنجز کا مقابلہ ہے کہ ہمیں اس کو فیس کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہم ضرور اس میں سے نکلیں گے۔ میرا ایمان ہے قوموں کی زندگیوں میں ایسے موقع آتے ہیں جب مشکلات آتی ہیں، لیکن پوری قوم اگر یکسوئی کے ساتھ فیصلہ کر لے کہ ہم نے اس مشکل سے نکلنا ہے، ارادہ باندھ لے، مصمم ارادہ، تو پھر کوئی پہاڑ، کوئی سمندر، کوئی راستے میں رکاوٹ نہیں رہتی۔ یہ میرا ایمان ہے۔ اور آپ بھی آج جو بچے بیٹھے ہیں، یہی قوم کو آپ نے بتایا کہ مشکل ترین حالات میں آپ نے کتنی شاندار آپ نے ترقی کی ہے اور اپنے ہاتھوں کو بڑا ہنرمند بنایا ہے۔ تو میں کہنا ہی چاہتا ہوں کہ اس وقت بھی چین پاکستان کا بھرپور ساتھ دے رہا ہے۔ آپ نے خبر پرسوں دیکھی ہوگی کہ چائنا نے $1 ارب اور پاکستان کو دے دیا، اسٹیٹ بینک میں آ گیا۔ میں یہ نہیں چاہوں گا، نہ آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمیں یعنی قرضے اور لونز ہمیں لینے چاہیے۔ آج قرضوں کی بھرمار جو 75 سال میں مختلف ادوار میں جو پاکستان کے اوپر آج ایک بہت بڑا بوجھ ہے، قومیں وہی آگے بڑھتی ہیں جو قرضے لے کر ان قرضوں کا بہت پروڈکٹیو استعمال کرتی ہیں، فائدہ حاصل کرتی ہیں، منافع کماتی ہیں، اور پھر قرضوں کو اتارتی ہیں اور بے پناہ وہ اپنے اندر ریزروز اور کیش جنریٹ کرتی ہیں۔ وہ تبھی ہوتا ہے کہ ہنر ہو، قابلیت ہو، محنت ہو، امانت ہو اور دیانت ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ آج اس مجلس میں یہی پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں قرضوں سے جان چھڑانی چاہیے، اور وہ دوست جو پاکستان کے بہت قابل اعتبار دوست ہیں، برے وقت میں انہوں نے ہمیں ہمیشہ پاکستان کا ساتھ دیا، وہ بھی کہتے تو نہیں لیکن آپ چہروں سے جان سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کب تک قرضے لینے ہیں۔ آپ یہ قرضے لے کر آپ ان کو استعمال کریں، آپ اپنا ریسورسز جنریٹ کریں۔ اللہ نے آپ کو پہاڑ، بڑے بڑے منرلز، مائنز دی ہیں، اور آپ کو زمین میں آپ کو لوہا دیا ہے، بے شمار آپ کے پاس نیچرل ریسورسز ہیں۔ آپ ہائیڈل پاور جنریٹ کر سکتے ہیں، آپ شمسی توانائی جنریٹ کر سکتے ہیں۔ مجھے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی تمہارا پنجاب میں دور جو تھا وہ تو بڑا آگے بڑھ رہا تھا نواز شریف کی لیڈرشپ میں، یہاں پر 1 سال میں کیا کیا؟ اگر میں اس کی داستان لے کے بیٹھ جاؤں 1 سال کی تو شاید رات ہو جائے گی، لیکن جو مسائل، مشکلات ہیں اور جو مین میڈ جو کرائسس پیدا کیے گئے ان کی میں تفصیل بتاؤں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے، لیکن اس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ قوموں کی زندگی میں اس طرح کے چیلنجز آتے ہیں۔ آئیے آج کی اس محفل میں ان نوجوان بچوں کو، ان کی عظمت کو، ان کی محنت کو گواہ بنا کر ہم یہ وعدہ کریں کہ ہم پاکستان کو ان کے ساتھ مل کر ضرور پاکستان کی تقدیر بدلیں گے، اور پاکستان کبھی آئندہ انشاءاللہ وقت آئے گا کہ اس کا ہاتھ اس طرح نہیں ہوگا، اس طرح ہوگا، لیکن یہ زبانی کلامی نہیں ہوگا، یہ تقریروں سے نہیں ہوگا، مرثیے پڑھنے سے، اشعار پڑھنے سے نہیں ہوگا۔ اشعار کا مجھے بہت شوق ہے، اس سے بڑی جدت پیدا ہوتی ہے، لیکن ان کو پھر عملی جامہ پہنانا ہوگا، اور باتوں سے نہیں، عمل سے۔ نہ یہ نوری ہے نہ ناری ہے، صرف اور صرف محنت۔ وہ ممالک جو کہ ایتھسٹ ہیں، جہاں پر وہ سیکولر سوسائٹیز ہیں، جو وہاں پر ان کا مذہب، ان کا وہاں پر بہت کم اس کا ذکر ہوتا ہے، وہ اپنی محنت سے بہت آگے چلے گئے۔ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے قائد اعظم کی عظیم لیڈرشپ میں اور لاکھوں آپ کے بزرگوں اور آپ کے بڑوں کی قربانیوں سے پاکستان مارز وجود میں آیا۔ 1970 میں، بلکہ
दिसंबर 1971 को कायद का पाकिस्तान 2 लख्त हो गया और आज इस तारीख के सबसे बड़े हादसे से अभी तक हमने सबक हासिल नहीं किया, लेकिन इट्स नेवर टू लेट। मेरा इस पे ईमान है। आज भी अगर हम जाग जाएं, इकट्ठे हो जाएं, एक दूसरे की टांगें ना खींचें और इल्जामात के तीर न बरसाएं और एक एजेंडे के ऊपर, इकनॉमिक एजेंडा, उसके ऊपर इकट्ठे हो जाएं, कोई हुकूमत आए या जाए, ये इकनॉमिक एजेंडा जो है ये हमेशा कायम रहेगा। जिस तरह के दुनिया के बाज़ ममालिक में है, वहाँ पर इंतखाबात होते हैं, नई हुकूमत आती है, लेकिन उनका एक जो नेशनल एजेंडा जो होता है वो तब्दील नहीं होता। हमें 3-4 हमें आइटम्स के ऊपर, पॉइंट्स के ऊपर पूरी कौम को इत्तेफाक करना होगा और उसके ऊपर यकसू होना होगा। ये आपकी खारजा पॉलिसी है जिसमें आपकी आज़ादी पॉलिसी है। बताइए कि आज के करीब में मैं किसी यहाँ पर, आई एम नॉट हियर गोइंग टू काइंड ऑफ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग, लेकिन कहना चाहता हूँ, बिल्कुल दिल दुखता है कि चीन के बारे में बाज लोगों ने इस तरह के जुमले कहे कसे और बाज बेजा बातें की जिससे चीन का दिल दुखा, नाराज हुआ। आज मुझे 1 साल और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो, हम सबको 1 साल हो गए उनको ये यकीन दिलाते हुए कि इट वॉज अ टेम्पररी फेज, ये ना पहले कभी हुआ ना इंशाल्लाह आइंदा कभी होगा। आप देखिए कि कितना सख्त आपको आज चैलेंज उससे वास्ता है, लेकिन चीन समझ गया कि पाकिस्तान मुश्किल में है, मुझे पाकिस्तान का हाथ थाम रहा होगा। अल्लाह ताला के ये बेपाया फजल करम है कि ऐसे दोस्तों से अल्लाह ताला ने मिलवा दिया, जिसमें सऊदी अरेबिया वो भी पाकिस्तान की मदद कर रहा है, यूएई पाकिस्तान की मदद कर रहा है, कतर कर रहा है। लेकिन हम अपने जो दोस्त हैं, अपने जो मुरब्बी हैं, उनके बारे में हम दुश्नाम तराजी करें और उनके खिलाफ हम जुमले कसें और इल्ज़ामात लगाएं, तो ये इससे बड़ी मुस्लिम खुशी क्या होगी। चीन क्या कहेगा कि मैं तो पाकिस्तान को बगैर किसी शर्त के मैं पाकिस्तान की मदद करता रहा, चाहे वो सी पैक है जिसमें $30 अरब लग गए। आज अगर बिजली के अंधेरे नहीं हैं तो उसमें सी पैक का बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो आप दोस्तों को, अपने मुरब्बियों को जिन्होंने बुरे वक्त में आपका साथ दिया, उनको ना सिर्फ भुला दें बल्कि उनके खिलाफ किसी और को, मैं नाम नहीं लेता, उनको वक्ती तौर पर खुश करने के लिए अपने दोस्त को बुला दें। तो ये तो अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आएँ मिलकर हम पाकिस्तान को बनाने के लिए एक अज़्म करें कि हम मिलकर पाकिस्तान का जो खोया हुआ मुकाम है उसको हम दिलवाएंगे, मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे। बाखुदा मैं उस खुदाए बुजुर्ग बरतर जिसके कब्जे में हमारी जान है, मैं आपको कसम खा के कहता हूँ कि अगर हम सब मिलकर ये फैसला कर लें तो पाकिस्तान बहुत जल्द न सिर्फ आलम इस्लाम में बल्कि दुनिया में पाकिस्तान का मुकाम बुलंद होगा। आपकी इज्जत होगी, सब्ज़ पासपोर्ट की इज्जत होगी, सब्ज़ हलाली परचम की इज्जत होगी और हमें बाहर इस तरह नहीं जाना जाएगा कि ये आगे हैं मांगने के लिए। अल्लाह ताला करे कि नौजवान बच्चों की तोफ़ैल, इनकी मेहनत की तोफ़ैल वो दिन करीब आए। और अगर हम, मुझ जैसा आदमी अगर अपनी ज़िंदगी में पाकिस्तान को हमने उस सिमत में हमने डाल दिया तो मैं कम से कम अपनी कब्र में मैं बहुत सुकून से हूँगा। पाकिस्तान, पाकिस्तान, कायदे आज़म। बहुत शुक्रिया आपका।